अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल यूआर प्रोडक्ट। व्यूअर्स, आज की वीडियो खास उन तमाम अफराद के लिए है जो मैदे के मुख्तलिफ मसाइल जैसे गैस, तजाबियत, जलन, बदहजमी, कै या फिर पेट में मरोड़ और दर्द जैसी इलामात से रोजाना परेशान रहते हैं। इस वीडियो में मैं आपको मैदे की 10 मशहूर और मुअस्सर दवाओं के बारे में तफसील से बताने वाली हूँ जो पाकिस्तान में आसानी से दस्तयाब हैं और जिन्हें डॉक्टर्स भी आम तौर पर प्रिस्क्राइब करते हैं। वीडियो को आपने आखिर तक जरूर देखना है क्योंकि आखिर में मैं दूंगी कुछ अहम मशवरे जिनसे आप इन मेडिसिन को बेहतर तौर पर इस्तेमाल कर सकेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल यूआर प्रोडक्ट को नहीं सब्सक्राइब किया तो अभी कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली इंफॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंच सके। तो वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं गैविस्कोन सिरप के बारे में। इसके इस्तेमाल के बारे में बात करें तो ये सीने की जलन, तजाबियत और बदहजमी में इस्तेमाल किया जाता है। जिन लोगों को ये तमाम शिकायत हैं तो वो गैविस्कोन सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। फायदे इसके देखें तो ये तजाबियत को न्यूट्रल करता है और खाने की नाली में जलन को रोकता है। इसकी डोजेज की अगर हम लोग बात करें तो ये 10 ml to 15 ml खाने के बाद या फिर सोने से पहले लिया जाता है। इसकी प्रिकॉशंस देखें तो गुर्दे के मरीज जो हैं डॉक्टर की हिदायत के बगैर इस्तेमाल ना करें और इसकी इजाफी मालूमात में ये पेट पर हिफाजती तय बनाता है ताकि तेजाब खाने की नाली को नुकसान ना दे। नेक्स्ट बात करते हैं ओमिप्राजोल कैप्सूल के बारे में। इसका इस्तेमाल जो है ये मैदे के अल्सर, रिफ्लेक्स डिजीज और तेजाबियत में किया जाता है। जिन लोगों को ये प्रॉब्लम है तो वो ओमिप्राजोल कैप्सूल का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके फायदे देखें तो ये मेडिसिन मैदे में तेजाब बनने से रोकती है और पुराने अल्सर को भी भरने में मदद देती है। इसकी डोजेज की बात करें तो ये रोजाना सुबह निहार मुंह यानी खाली पेट एक कैप्सूल लिया जाता है या फिर जैसे आपको आपका डॉक्टर प्रिस्क्राइब करे आप वैसे भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। नेक्स्ट इसकी इख्तियात में ये कि एक ही वक्त पर रोजाना लें, बगैर डॉक्टर के मशवरे के तवील इस्तेमाल ना करें। इसकी इजाफी मालूमात में देखें तो ये पेट में गैस और भारीपन में भी निहायत फायदेमंद साबित होता है। नेक्स्ट बात करें मोटिलियम टैबलेट के बारे में जिसकी कंपोजिशन में डोमपेरिडोन होता है। तो इसके यूजेस की बात करें तो ये मतली, उल्टी, भारीपन और बदहजमी में इस्तेमाल की जाती है। जिन लोगों को सफर के दौरान या फिर खाने के बाद या वैसे जो है खाना खाने के बाद बदहजमी या उल्टी, मतली वगैरह होती है तो वो लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। फायदे की बात करें तो ये मेडिसिन मैदे की हरकत को तेज करके खाना नीचे ले जाने में मदद देती है। डोजेज देखें तो खाने से 30 मिनट पहले इस गोली का इस्तेमाल किया जाता है। इख्तियात के बारे में बात करें तो दिल के मरीज और हामला खवातीन जो हैं वो इसका इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करें। इसकी इजाफी मालूमात में ये बच्चों के लिए सिरप फॉर्म में भी अवेलेबल है। नेक्स्ट चौथे नंबर पे देखें तो मेडिसिन है राइजिक कैप्सूल। इसकी कंपोजिशन में इसोमिप्राजोल होता है। इसके इस्तेमाल को देखें तो ये मैदे की तजाबियत में इंतहाई मुफीद है। आप उसमें इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अल्सर में इसका इस्तेमाल किया जाता है और रिफ्लेक्स डिजीज में भी इसका इस्तेमाल जो है वो किया जाता है। फायदे देखें तो ये मैदे की अंदरूनी झिल्ली को महफूज रखता है और डोजेज की बात करें तो ये सुबह खाली पेट रोजाना जो है एक कैप्सूल लिया जाता है या फिर जैसे डॉक्टर प्रिस्क्राइब करे वैसे इस्तेमाल किया जाता है। अगर हम लोग इसकी इख्तियात के बारे में बात करें तो ये तवील इस्तेमाल से पहले विटामिन B12 जरूर चेक करवा लें। इजाफी मालूमात में ये कि ये हड्डियों की कमजोरी के मरीज लंबे इस्तेमाल से परहेज करें। नेक्स्ट 5वें नंबर पे जिस मेडिसिन के बारे में बात करने वाली हूँ वो है बस्कोपान टैबलेट। इसके इस्तेमाल को देखें तो ये पेट के मरोड़, आंतों का स्पैज्म और माहवारी के दर्द में इंतहाई मुफीद होती है। वो फीमेल्स जिनको माहवारी के दर्द में बहुत ज्यादा दर्द होती है या वो टीनेज लड़कियां जिनको माहवारी के दौरान दर्द होता है तो वो लोग इसका इस्तेमाल कर सकती हैं। इसके फायदे देखें तो ये एंटी स्पाज्मोडिक मेडिसिन है जो आंतों के अजलात को रिलैक्स करती है। इसकी डोजेज देखें तो ये 1 से 2 गोलियां दिन में 2 से 3 बार ली जा सकती हैं। इसकी इख्तियात देखें तो गुर्दे या प्रोस्टेट के मरीज इख्तियात से इस्तेमाल करें। इजाफी मालूमात में फौरी असर करती है, खास तौर पर अचानक पेट दर्द में। नेक्स्ट 6 नंबर पे जो मेडिसिन है वो है फ्लैजल टैबलेट। इसकी कंपोजिशन में मेट्रोनिडाजोल होता है। इसके इस्तेमाल को देखें तो ये आंतों के इन्फेक्शन, एम्बियोसिस और डायरिया में इसका इस्तेमाल इंतहाई मुफीद होता है। फायदे देखें तो ये बैक्टीरिया और पैरासाइट्स को खत्म
کرتا ہے. اس کی ڈوزیج کے بارے میں دیکھیں تو یہ دن میں 2 سے 3 بار 400 mg کی گولی دی جاتی ہے یا پھر جیسے آپ کو آپ کا ڈاکٹر پرسکرائب کرے ویسے اس کا استعمال کیا جاتا ہے. اس کی پریکاشنز دیکھیں تو اس کا مکمل کورس ضرور مکمل کریں ورنہ انفیکشن واپس آ سکتا ہے. اس کی اضافی معلومات میں یہ شراب نوشی کے ساتھ سخت نقصان دہ ہو سکتی ہے. 7ویں نمبر پہ جو میڈیسن ہے وہ ہے انٹامیزول DS ٹیبلٹ. انٹامیزول جو ہے اس کا استعمال آنتوں کی صفائی ایموبیک ڈائریا میں کیا جاتا ہے اور اس کے فائدے دیکھیں تو یہ معدے کے کیڑے اور پیراسائٹس کو مارتی ہے. اس کی ڈوزیج دیکھیں تو یہ دن میں 2 بار لی جا سکتی ہے یعنی ڈبل اسٹرینتھ اس کی لی جا سکتی ہے یا پھر جیسے آپ کو آپ کا ڈاکٹر پرسکرائب کرے اب ویسے اس کا استعمال کریں تو زیادہ بہتر ہے. اس کی احتیاط دیکھیں تو یہ بچوں کو ڈبل اسٹرینتھ فارم نہ دیں, ان کے لیے سادہ فارم جو ہے وہ استعمال کریں. اس کی اضافی معلومات میں یہ کہ یہ بدبودار پخانہ اور گیس میں مؤثر ثابت ہوتی ہے. نیکسٹ 8ویں نمبر پہ جو میڈیسن ہے وہ ہے نیکزیم ٹیبلٹ. اس کی کمپوزیشن میں اسومیپرازول ہوتا ہے. اس کا استعمال دیکھیں تو یہ شدید تذابیت جن لوگوں کو ہوتی ہے وہ لوگ اس کا استعمال کر سکتے ہیں. گیسٹرو ایسوفیجیل ریفلیکس ڈیزیز میں اس کا استعمال کیا جاتا ہے اور جن لوگوں کو معدے کی بہت زیادہ جلن ہوتی ہے تو وہ لوگ بھی اس کا استعمال کر سکتے ہیں. اس کے فائدے دیکھیں تو یہ معدے میں تیزاب کو لمبے وقت تک کم رکھتا ہے. اس کی ڈوزیج دیکھیں تو یہ صبح خالی پیٹ 1 گولی لی جاتی ہے. اس کی پریکاشنز کے بارے میں بات کریں تو یہ طویل استعمال سے پہلے وائٹامن لیول جو ہے وہ ضرور چیک کروائیں. اس کی اضافی معلومات میں یہ کہ یہ رائزک سے زیادہ مؤثر مانی جاتی ہے بعض کیسز میں. نیکسٹ اور سیکنڈ لاسٹ ٹیبلٹ ہے اسپاسفون ٹیبلٹ. یہ جو ہے اس کا استعمال پیٹ کے مروڑ, ماہواری کے درد, آنتوں کا اسپیزم میں اس کا استعمال انتہائی مفید ہوتا ہے تو آپ اس کنڈیشن میں اس کا استعمال کر سکتی ہیں. اس کے فائدے دیکھیں تو یہ فوری سکون دیتا ہے خاص طور پر اچانک ہونے والے درد میں. اور اس کی ڈوزیج کے بارے میں بات کریں تو یہ 1 سے 2 گولیاں دن میں 3 بار لی جا سکتی ہیں یا پھر جیسے آپ کو آپ کا ڈاکٹر پرسکرائب کرے ویسے اس کا استعمال کریں تو زیادہ بہتر ہے. اس کی احتیاط میں یہ کہ حمل کے دوران ڈاکٹر سے اجازت ضرور لے لیں اور اس کی اضافی معلومات میں یہ کہ یہ خاص طور پر خواتین میں استعمال زیادہ ہوتا ہے. نیکسٹ اگر ہم لوگ بات کریں آخری اور 10ویں میڈیسن کے بارے میں تو وہ ہے ڈائجسٹ ٹیبلٹ یعنی ڈائجسٹیو انزائمز. اس کے استعمال کے بارے میں بات کریں تو یہ کھانے کے بعد بھاری پن میں اس کا استعمال کیا جاتا ہے. بد ہضمی میں یہ ایک بہترین کردار ادا کرتی ہے تو اس میں بھی آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں. اس کے فائدے کی بات کریں تو یہ قدرتی انزائمز کے ذریعے ہاضمہ بہتر کرتی ہے اور اس کی ڈوزیج کو دیکھیں تو یہ کھانے کے بعد 1 گولی لی جاتی ہے. اس کی احتیاط کے بارے میں بات کریں تو ڈائبٹیز کے جو پیشنٹس ہیں شوگر لیول چیک کروانے کے بعد اس کا استعمال کریں اور اس کی اضافی معلومات میں یہ کہ قدرتی انزائمز والی گولیاں ہر عمر کے افراد کے لیے محفوظ سمجھی جاتی ہیں. تو ویورز یہ تھی معدے کی وہ 10 میڈیسنز جو بہت عام استعمال ہوتی ہیں اور اکثر ڈاکٹرز بھی ان میڈیسنز کو پرسکرائب کرتے ہیں. لیکن یاد رکھیں خود علاجی جو ہے وہ نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے, اس لیے ہر میڈیسن کو اپنی علامات, عمر اور دیگر بیماریوں کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کو میڈیسنز کا استعمال کروایا جاتا ہے. تو اس لیے آپ اپنے ڈاکٹر سے کنسلٹ کیے بغیر ان میڈیسنز کا استعمال نہ کریں. اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو برائے کرم ویڈیو کو شیئر کریں, لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچے. آپ کے سوالات ہوں تو نیچے کمنٹ میں ضرور بتائیں, انشاءاللہ میں جواب ضرور دوں گی. ملتے ہیں نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.